नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं जो आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ ये आप 1 रमज़ान से लेकर 10 रमज़ानुल मुबारक के रोज़े तक पढ़ सकते हैं। ये पहले अशरे का वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े को 1 रोज़े से लेकर 10 रोज़े तक, 10वें रमज़ान की 10 तारीख तक आप किसी भी दिन पढ़ सकते हैं इस वजीफ़े को। अगर चाहें तो ये आप रोज़ाना पढ़ सकते हैं, अगर चाहें तो इस अशरे में 1 मरतबा तो लाजमन पढ़ लीजिएगा। ये अशरा रहमतों वाला अशरा है। इसमें खूब रहमतें लूटे, रब कायनात की रहमतों की बारिशें हो रही हैं। तो इस अशरे में आप खूब इस फ़ायदा उठाएं इस अशरे का। आप इसमें इस वजीफ़े को किसी भी वक़्त, किसी भी जगह, किसी भी नमाज के साथ इस वजीफ़े को आप लोग पढ़ सकते हैं। चाहे सुबह फजर की नमाज के साथ पढ़ लें, चाहे तो ज़ोहर के साथ, असर के साथ, मगरिब के साथ पढ़ लें, चाहे तो इशा के साथ, चाहे तहज्जुद के साथ आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को 1 से 10 तारीख तक किसी भी दिन पढ़ सकते हैं, किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं, किसी भी जगह पर पढ़ सकते हैं। अगर आपके नसीबों के ताले बंद हो चुके हैं, आप पर बहुत ज़्यादा मुफलिसी, गरीबी है, फाके हैं, परेशानियां हैं, तकलीफ़ें हैं, आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लीजिएगा। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत को रख के, आप बहुत ज़्यादा कर्ज़ है आप पर, या आपका अपना घर नहीं है, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही, या आपका कारोबार ठीक नहीं चल रहा, या कि आपकी औलाद नहीं, किसी भी मकसद को रख के अपने जहन में आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब कायनात अपने हुक्म से आपकी जिस मकसद के लिए आप वजीफ़े करेंगे उसको कबूल मंजूर अता फरमाएगा और आपकी उस परेशानी को दूर अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से वो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला रब है। उसके तो कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है। वो हर चीज़ पर कादिर है, कुदरत रखता है। हमें ही मांगने का तरीका सलीका नहीं आता, इसीलिए आज आप इस वजीफ़े को पढ़ के अपनी मुराद को रब कायनात से हासिल कर सकते हैं, अपने नसीब के बंद तालों को खुलवा सकते हैं, अपने मुकद्दर के सितारों को चमकवा सकते हैं। इस वजीफ़े को करते ही रब कायनात अपने गैबी ख़जाने जो हैं, उनके जो फरिश्ते हैं, उनको हुक्म देगा कि जाओ, जिस बंदे ने ये वजीफ़ा किया है उस पर अपने गैबी ख़जानों के मुंह खोल दो और उसे इतनी दौलत दे कर आओ कि उसे किसी चीज़ की ज़िंदगी में कमी ना रह जाए। तो आप इस वजीफ़े को पहले अशरे में लाजमन पढ़ लीजिएगा, चाहे रोज़ पढ़ लें, चाहे 1 दिन लाजमन पढ़ लीजिएगा। और आपने इस वजीफ़े को करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जगह जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है। अल्लाह पाक का कोई सा एक नाम भी लिख दीजिएगा साथ, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में राब्ता करना चाहते हैं तो वो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, अगर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे राब्ता करना चाहते हों
تو WhatsApp پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو WhatsApp پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہیں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو تو WhatsApp کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ بے دھیانی میں یا کاٹ کے ویڈیو کو سکپ کر کے سنیں تو کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ کو سمجھ نہ لگے۔ تو اس لیے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، نہ تو کسی وظیفے میں آپ نے اپنی طرف سے کم کرنا ہے اور نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے آپ نے پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ رب کائنات ہم پر کرم عطا فرمائے گا۔ آپ اس وظیفے کو گھر میں، آفس میں، دفتر، مدرسے، مسجد میں کہیں پہ بھی بیٹھ کر اس وظیفے کو کر سکتے ہیں آپ، مگر جب وظیفہ کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے، بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ وظیفہ کرنا ہے اور وظیفے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، اٹھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر باوضو ہو کر آپ نے بیٹھ جانا ہے اور سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے جو نماز میں درود پاک پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، وہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے اور اپنے جس مقصد کے لیے وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی نیت ضرور دل میں رکھ لیجئے گا، کر لیجئے گا۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے۔ وہ وظیفہ ہے تیسرا کلمہ، آدھا آپ نے پڑھنا، پورا نہیں پڑھنا۔ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ آپ نے اس کو 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا آپ نے وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ تیسرے نمبر پر آیت کریمہ پڑھنی ہے جو کہ تسبیح یونس بھی کہا جاتا ہے، جس کو انہوں نے جب مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تھے تو یہ آیت کریمہ ہی پڑھا تھا، تو اس کی برکت سے آپ کو مچھلی کے پیٹ سے نجات ملی تھی۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس آیت کریمہ کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کی، اس کے ساتھ ہی آپ نے پہلے نمبر والا وظیفہ یا حیو یا قیوم، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ تیسرا کلمہ آدھا، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کو آپ نے 12 مرتبہ 12 ٹائم پڑھ کے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ تیسرا وظیفہ آیت کریمہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ یہ رحمتوں والا عشرہ ہے تو اس میں اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کریں
اور جب آپ گناہوں کی بخشش کی دعا کر چکیں تو پھر اپنے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات سے دعا ہے جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کی برکات کے صدقے، اس پہلے رحمت بھرے عشرے کے صدقے تمام حاجات کو پورا عطا فرمائے اور مشکل و پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔